अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं एक ओके टेक टीवी खुद मैं होस्टिंग के ऊपर आ गया हूँ क्योंकि आज मैंने मेरे जितने भी होस्ट हैं वो काफ़ी बिजी भी थे और मैं ये चाह रहा था कि न्यू टैलेंट को मैं खुद ही आप लोगों के सामने लेके आया करूँ। ये हमारा प्रोग्राम लाइव जा रहा है ओके टेक टीवी पे, ठीक है। उसके बाद हमारी फेसबुक का आईडी है खावर अजीम की, उसके ऊपर लाइव जा रहा है और इंस्टाग्राम के खावर अजीम के साथ। आज मैं आपको न्यू टैलेंट के साथ दो ऐसे चेहरे भी आपको मिलाऊंगा जिसमें सिंगिंग भी हैं और वो अच्छी गुलकार भी हैं और एक्टिंग भी बहुत अच्छी करती हैं। तो मैं आप सब लोगों से यही कहूँगा कि आप लोगों के पास भी कोई ऐसे न्यू टैलेंट है तो प्लीज़ मुझसे रब्ता ज़रूर किया करें, क्योंकि मैं ये कोशिश करता हूँ कि अपने इस प्लेटफार्म से जिसको जितना फ़ायदा हो सके मैं उसको अपनी तरफ से दे सकूँ, क्योंकि ये ऐसा प्लेटफार्म है यहाँ पर कोई किसी किस्म का किसी से मुआवजा नहीं लिया जाता, कोई किसी किस्म का कुछ नहीं। जो कुछ भी है ये सब अल्लाह की देन है और मैं अल्लाह के रास्ते में एक तरह करने कोशिश कर रहा हूँ। और मुझे खुशी होती है कि कोई ऐसे लोग जिनके पास कोई ऐसी जगह नहीं है, और लोग हमारे पाकिस्तान में तो खैर इस चीज़ का बड़ा काउंट किया जाता है, ज़्यादातर लोग इस चीज़ को लाइक नहीं करते। कि मैंने देखा है, मैं खुद स्टार्ट में जब लिया था तो उसमें भी यही हुआ था कि टांगे खींचने वाले बहुत सारे होते हैं। मुनाफिकत का बहुत ज़्यादा दौर है हमारे इस पिंडी इस्लामाबाद की फील्ड में, पिंडी इस्लामाबाद क्या पाकिस्तान की फील्ड को कह सकते हैं। लेकिन मैं कोशिश यही सब लोगों से कहूँगा, भाई लोग हैं फिर भी अपने जितने भी जूनियर हैं उनको आप आगे आने की इजाज़त दें, उनको बल्कि सपोर्ट करें ताकि वो आगे आएँ। तो इसलिए मैंने ये कदम उठाया क्योंकि मैंने खुद बहुत सारे ऐसे धक्के खा के यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो मैं आप लोगों से ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आप लोगों में से कोई भी छोटा बड़ा अच्छा एक्टर, देखो परफॉर्म करके उसमें क्या आप कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो, चाहे वो एक्टिंग है, चाहे वो सिंगिंग है, चाहे कुछ भी है, आप आएँ मुलाकात करें। इंशाल्लाह मैं आपको कोशिश करूँगा अपनी तरफ से जहाँ तक हो सके सपोर्ट करके जहाँ तक लेके जाऊँगा। बहरहाल चलते हैं हम अपने प्रोग्राम की तरफ। तो आज मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ, ये बहुत पुरानी यहाँ पर काम भी करती रही हैं, ये एक्टर भी हैं। बेसिक तो इनका जो ताल्लुक़ है, इनकी लैंग्वेज है वो ब्रिटिश भी है, और ये हमारे प्रोग्राम में बहरहाल ये आपको सब उर्दू में बात करेंगी, इंग्लिश में नहीं करेंगी। तो इनका नाम है सैम। अस्सलाम वालेकुम। आप सुना, क्या हाल है आपका सैम? ठीक है आप? जी मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। अच्छा बात ये है कि मैं अभी इनको बता रहा था, अपने जितने भी नाजरीन हैं उन्हें मैं बता रहा था कि आप माशाल्लाह जो काफ़ी अरसे से इधर हमारी पिंडी इस्लामाबाद की फील्ड में काम भी कर रही हैं, मॉडलिंग भी की आपने, आप फैशन शो भी करती हैं और बहुत सारा ऐसा एक्टिंग। आप हमारे नाजरीन को कुछ बताएंगे कि आप किस क्या क्या ये आपके पॉइंट ऑफ व्यू है, तो इसमें आप ज़रा अपने जो व्यूज़ हैं बताइएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इनकी कि इन्होंने मुझे यहाँ पर इनवाइट किया है और मुझे बोलने का मौका दिया है। और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं तो अप्रिशिएट करूँगी इनको कि यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म से ये नए लोगों को मौका दे रहे हैं यहाँ पर आने के लिए, अपना टैलेंट दिखाने के लिए। जैसे कि ये बोल चुके हैं कि लेग पुलिंग बहुत ज़्यादा होती है इस फील्ड में, और ये वजह है पीपल यूज़ टू यू नो लेग पुल टू मच। वो नहीं चाहते कि नया टैलेंट आए, नए लोग आए। और ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप कि आप लोगों को विदाउट एनी फ़ी, विदाउट एनी चार्जेस, जस्ट फॉर द सेक ऑफ गॉड ये लोगों को बुला रहे हैं यहाँ पर। हमारे पाकिस्तान का टैलेंट जो है वो एक्सप्लोर कर रहे हैं, आप लोगों को दिखा रहे हैं। और ना कि सिर्फ दिखा रहे हैं, ही इज़ गिविंग एन इन्विटेशन जो आप लोग बैठे हुए घर बैठ कर भी जो देख रहे हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, अपने मल्टीमीडिया वेरेवर जहाँ से भी आप देख रहे हैं, आपको एक इतना अच्छा अपॉर्चुनिटी दिया इन्होंने कि आप इनको ज्वाइन करें और अपना टैलेंट यहाँ पे एक्सप्लोर करें। एंड आई एम वेरी हैप्पी कि आपने इनको इतना अच्छा मौका दिया अपने प्लेटफॉर्म से। और जहाँ तक मेरी बात है, आई एम वर्किंग एज अ मॉडल, एज अ यू नो आई एम ऑल्सो डूइंग फैशन शोज़। मैं फ़ैशन शो भी कर रही हूँ, अपना मॉडलिंग का काम भी कर रही हूँ, इसके साथ एक्टिंग, सिंगिंग, ब्यूटिशियन भी हूँ, मेहंदी आर्टिस्ट भी हूँ। सो आई एम डूइंग मल्टीपल। मैंने एक और भी बात आपने देख ली, अभी आप
होस्ट भी अच्छी बन सकती हो, Thank you जितना so आप much. अच्छे तरीके से उनको सबको ब्रीफिंग दे रही हो Thank you so होस्ट भी much. बन सकती हो. Thank you so much. And I have done some of the programs on TV. You can say मैंने hosting की हुई है, not on TV levels, but in programs, you know, जो हम लोग करते हैं, like fashion shows होते हैं, उसके अंदर elaborate करना, and these are, I have done that as Good, well. good, So good. yeah, I'm very Good. happy to be a part of this show. Thank you so Good. much. अच्छा जी, आपने तो देख लिया हमारी जो मॉडल थी, जो आज आपको जिनके साथ इंट्रोडक्शन करवाई. इसी तरह हमारे पास एक और न्यू टैलेंट है. न्यू टैलेंट उनका नाम सना है. ये हमारे पास आई हुई हैं माशाल्लाह. ये भी बड़ी अच्छी टैलेंटेड हैं. तो ये बेसिक तो एक्टिंग में आना चाहती हैं और सिंगिंग, मेरे ख्याल में सिंगिंग वाले चक्रों में नहीं पड़ना चाहती हैं ना, ये एक्टिंग करना चाहती हैं. तो इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में इनसे हम एक्टिंग भी करवाएंगे. और अभी तो आज इनका इंटरव्यू है, तो आप सना हमारे नाजरीन को अपनी तरफ से सलाम दुआ कर सकती हैं. इन्होंने तो खैर पूरा बता दिया ना, तो आप इसे बता दो. अस्सलाम वालेकुम. जो भी देखने वाले हैं उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम. और मैं बिल्कुल न्यू हूँ इस फील्ड में, और मुझे लाने वाले जो हैं वो आप ही हैं इस शो के थ्रू. मतलब कि यासर अली का अपने नाम शो जरूर देना कर रहे हैं. और हाँ, यासिर भी हैं मुझे इंट्रोड्यूस करवाने वाले इनसे. क्योंकि मेरे पास मैंने आपको कहा है कि टैलेंट जिसको पता लगता है कि हम लोग यहाँ पर अपनी कोई नो फीस करके जिस तरह हम लाइव लेके जाते हैं, चलते हैं, टोटली ये सिर्फ अल्लाह की मेहरबानी है कि ये सब चल रहा है. और ये इसी वजह से चल रहा है कि हम किसी से कोई फीस नहीं लेते, ना किसी से कुछ मुआवजा लेते हैं, ना किसी. हालांकि बहुत सारे ऐसे लोग आए हैं, उन्होंने स्पॉन्सर करने की कोशिश की है, लेकिन जब हमारे पास सब कुछ अवेलेबल है तो हम क्यों किसी से इस चीज़ की रिक्वेस्ट करें. तो बहरहाल ये इनको मेरे पास लेके आए थे यासर, जो स्काई मीडिया के CEO हैं, तो वो मेरे पास स्पेशल लेके आए हैं. तो मैं उसको भी ये कहूँगा कि वो भी सब आप लोगों आप जैसी जो न्यूज़ कमर होते हैं उनको वो आगे लाने में सबसे ज़्यादा फास्ट पे होता है. तो उसकी भी बड़ी मेहनत है यासर अली. तो बहरहाल ये तो हमारी थी मॉडल. अब आपको हम मिलाते हैं हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त, हमारे बहुत अच्छे सिंगर. तो वो शौकिया हैं, बेसिक तो वो बाकायदा एक बिजनेसमैन भी हैं. और उन्होंने बहुत अच्छा पहले मेरे 1-2 शो यहाँ से किए. तो शहजाद अहमद साहब हैं. तो ये शहजाद अहमद साहब हमारे पास मौजूद हैं. पहले तो देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम. और सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने रावलपिंडी इस्लामाबाद के टैलेंट को प्रमोट करने के लिए ये इतना अच्छा एहतमाम किया है. क्योंकि रावलपिंडी में कोई ऐसा इदारा या शोबा नहीं था जहाँ पर न्यू टैलेंट आके अपना काम दिखा सके. तो ये आपने बहुत अच्छा और अहसन कदम उठाया. बस जी ये अल्लाह की मेहरबानी है. अभी मैं ना ये जो हमारा ओके टेक टीवी है, मैं आपको अभी बताना चाहता हूँ कि इससे इंशाल्लाह आपको हम लोग लीगल हमारा यहाँ पर एक प्रोग्राम और भी करने लगा हूँ शुरू से. कल से इंशाल्लाह स्टार्ट ले लेंगे. उसमें काजी हफीज साहब होंगे, लीगल एड के नाम से होगा. तो उसमें आप कानूनी मशवरा लाइव कॉल, जिस तरह अभी मेरा नंबर आपके ऊपर उसके ऊपर स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले है 0321581829. इस पे आप लाइव कॉल अभी भी कर सकते हैं. अगर हमारे किसी आर्टिस्ट के साथ बात करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं. और इसी तरह वो जो लीगल एड का प्रोग्राम चलेगा उस पर आप लाइव अपना मशवरा कानूनी तौर पर ले सकते हैं. और उसके अलावा हमारे पास ना यहाँ पर एक और उसके साथ ही प्रोग्राम हमारा एक और भी शुरू होगा. ये डे बाई डे चलेगा. उसमें हमारे यहाँ पर शहजाद साहब हैं, शहजाद मास्टर साहब हैं. वो हेयर सलून, उन्होंने बाकायदा आपको एक ट्रेनिंग देनी है और उनके हमने बाकायदा उस सलून से आपको लाइव किया करेंगे. और हफ्ते में कोशिश करेंगे कोई एक दिन उनके साथ सेलेक्ट करें. जिस तरह काजी साहब का एक दिन हम सेलेक्ट करें, इसी तरह ये न्यू टैलेंट का एक दिन सेलेक्ट है, एक दिन काजी साहब का. ये हमारे ओके टेक टीवी का आपको इंशाल्लाह हमारी तरफ से आप सबको गिफ्ट है. आप लाइव कॉल पे नंबर एक ही रहेगा, उसी पर आप कॉल कर सकते हैं. किसी टाइम भी आप कॉल करें और लाइव लें. आपसे बात करेंगे, आपकी फरमाइश पूरी करेंगे. और उसके अलावा आप कोई मशवरा देना चाहते हैं किसी किस्म का इस प्रोग्राम के हवाले से, इसके लीगल एड के या हमारे वो जो शहजाद भाई के प्रोग्राम है उसके हवाले से कोई किसी किस्म का मशवरा आप देना चाहते हैं तो ज़रूर हम आपसे ना
اس مشورے کو لے کے چلیں گے اور اس کو ڈسپلے کریں گے. اچھا تو اب ہم آگے چلتے ہیں. بات چل رہی تھی جی کہ پرفارمنگ، ایکٹنگ، سنگنگ. ابھی یہ سیم بیٹھی ہوئی ہیں. یہ جب آئی ہیں تو میں نے کہا یہ ماڈل آئی ہیں، انہوں نے ان کی شکل تھی ماڈلوں والی. تو جب میں نے ان کو دیکھا میں نے کہا یار، کہتی میں سنگنگ بھی کر لیتی ہوں. میں نے کہا اچھا تم سنگنگ بھی کر لیتی. میں نے کہا کون سا زیادہ اچھا تم سنگنگ کر سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں سجاد علی کو لائک کرتی Yeah, I like him too much. سجاد علی کو لائک کرتی ہیں. تو میرے پاس ٹریک نہیں تھا سجاد صاحب کا، تو انشاءاللہ نیکسٹ میں ان کو نیکسٹ پروگرام میں ٹریک رکھوں گا جس میں یہ اس کے اوپر پرفارم بھی کریں گے. ابھی ان سے میں لائیو، ابھی وہ میوزک نہیں، میوزک کے بغیر آپ ان سے تھوڑا سا مستفید ہو. اس کے بعد ان سے ہم لوگ ایک انڈین سانگ جس پر ابھی انہوں نے مجھے تھوڑا چیک کروایا ہے، کون سا تھا سوچیں گے تمہیں؟ Yeah. اور یہاں پر I'm really sorry, I want to add one thing more. یاسر علی کو میں بالکل ایڈ کرنا چاہوں گی. میں بھی یہاں پر جو آئی ہوں ان کے سے ملنے کے لیے، اور اس پروگرام میں وہ یاسر ہی لے کر آئے ہیں، کیونکہ آف کیمرہ میں نہیں چاہتی ہوں کہ ہم لوگوں کے اس بارے میں کوئی بھی قسم کی بحث ہو. نہیں یہ تو دیکھو نا، یہ ان کا کریڈٹ ہے، ان کا حق ہے کہ ہم یہاں پر آ کر جو ہے ان کو اپریشیٹ کریں کہ ہی برنگ می ہیئر. ان کا اسکائی میڈیا پروڈکشن آپ کو پتہ ہے وہ میرا شاگرد بھی رہا ہے. That's very great. And he's a so good person. My student. That's very good. ابھی وہ اشارے کر رہا ہے میں اسٹوڈنٹ نہیں ہوں، لیکن ایسے اسٹوڈنٹ مانتے نہیں ہیں بعد میں نا. He's a very good person. He's a very good person. ہاں good Actually, person. and he's running the Sky Media Production House. So do contact him for his production. Exactly why not? No. اچھا ابھی آپ سے ہم لوگ نا، آپ مجھے ایک نا، پہلے تو آپ نے مجھے نا میوزک کے بغیر جس طرح ابھی مجھے وہ چیک کروایا تھا اس. So I will go with Sajad Ali because I love him. Done. I love Nusrat Fateh Ali Khan. Definitely, I love all the Pakistani singers. اور میں چاہتی ہوں کہ ہم لوگوں کا جو اپنا ٹیلنٹ ہے ہم اس کو آگے اس کو کاپی کریں، بجائے اس کے کہ ہم لوگ ویسٹ بالی ووڈ وہ بھی اپنا مقام رکھتے ہیں. لیکن آئی تھنک ہم لوگوں کو سب سے پہلے اپنے ٹیلنٹ کی قدر کرنی گڈ، چاہیے. اچھی بات کی آپ نے، اچھی بات. اصل میں آپ کو ایک بات بتاؤں سیم، پرابلم کیا ہے ہمارے جو سنگر ہیں نا یہاں پر گنے چنے ہیں. سجاد علی صاحب ہو گئے، عاطف اسلم ہو گیا، جو ہمارے استاد لوگ تھے، نصرت فتح علی خان صاحب، جس طرح ابھی آپ نے آپ کے ساتھ کہا میں نصرت فتح علی خان صاحب کو بھی بڑا لائک کرتے ہیں. وہ لوگ جب تھے تو ہماری انڈسٹری بہت اوپر تھی. ابھی جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جاتے ہیں ہمارے پاس سنگر کم ہوتے جاتے ہیں. انڈیا اس چیز کو بڑھاتا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ لوگ ان کی عبادت میں ہے، ہمارے تو وہ چیز نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم لوگوں کو شوق بڑا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک اور چیز میں یہاں پر ایڈ کروں گی، یہ بھی دیکھیں انڈیا آگے ہے ہم سے، لیکن جو گانے وہ آج کل چلا رہے ہیں وہ سارے نصرت صاحب کے ہیں. نصرت صاحب کی انہیں کو کاپی ہمارا کرتے ہیں، کاپی کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی وہ کاپی کر رہے ہیں. کس کو؟ پاکستانی ٹیلنٹ کو. یہ ہمیں وہ ایسڈ دے کر گئے ہوئے ہیں. یہ آپ کو انڈیا سن بھی رہا ہے، یہ بھی ذہن میں رکھنا. مجھے کسی آئی ایم ناٹ ٹیلنگ لائی. جو انڈین ہمارے آرٹسٹ ہیں یا جو بھی انڈیا میں آج کل جو کچھ چل رہا ہے، اگر آپ دیکھیں تو نصرت فتح علی خان صاحب کے ہی جو سانگ ہے وہاں پر ہٹ ہے. اب دیکھا جائے تو پاکستانی وی شوڈ بی پراؤڈ آف آور آرٹسٹ کہ جو ہمارا پاکستان کا ٹیلنٹ ہے اٹس گلیمنگ اینڈ اٹس کمنگ آؤٹ. یہ سیم کی بات بالکل ہے، ماننے والی ہے. دیکھیں ہمارے استاد لوگ جتنے تھے نا، آپ گانے کوئی بھی اٹھا لیں، بانٹ رہا تھا جب خدا، انڈیا نے اسی کو کاپی کیا، وہی چلایا. پھر اس کے بعد میری وفا میرے ارادے پہ اعتبار کرو، انہوں نے وہ گانا بنایا میں صحرا باندھ کے آؤں گا. دیکھ لو اب جو ہماری کمپوزیشن تھی اس کا مقابلہ انہوں نے ان کو رات فتح علی خان صاحب کو دیکھ لیں، ابھی جاتے ہیں ان کا سنگنگ لے کے چلتے رہیں. تو یہ بات ٹھیک ہے، ہمارے میں ٹیلنٹ بہت سارا ہے، لیکن وہی بات لاسٹ میں کروں گا کہ یہاں پر وہ اتنی فیسلٹیز نہیں ہیں جس کو ہم لوگ اوپر لے کے جائیں. میری کوشش تو یہی ہے، ہم لوگ تو کوشش یہی کرتے ہیں. جس طرح ابھی آپ سناؤ گی تو مجھے پتہ ہے وہ تو میں نے تو سن لیا، لیکن اب جب آپ لائیو لوگوں کو سناؤ گی تو لوگ بھی کہیں گے کہ یار واقعی اس میں بھی ٹیلنٹ ہے. اسی طرح بہت سارے ایسے ہمارے ٹیلنٹ ہیں جو چھپے ہوئے ہیں. ایگزیکٹلی. یہ تو آپ بہت، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ آپ اس کو ہم کوشش کریں ہم لے کے آپ جو ہے ٹیلنٹ کو لے کر آ رہے ہیں اور ایسے لوگوں کو لے کر آ رہے ہیں جن کو اپرچونیٹیز نہیں ملتی. چلیں سنگ پلیز. میں لیرکس لینا چاہوں گی. لیرکس کے بغیر وہ جو مجھے پہلے سنایا تھا، لیرکس کے بعد میں ہنس کھولنے یاد آنے
تصویر بنا کے میں تیری جیون دا وہانا لبے آئے تو نہ وچھڑ کے ملیو چن سجنا اسا سارا زمانہ لبے آئے. دیکھا ناظرین آپ نے کہ کس طرح اتار چڑھاؤ، اور میں ان سے ایک سوال یہ ضرور کروں گا کہ آپ نے یہ کہاں سے سیکھا ہے؟ میں نے بہت چھوٹی عمر سے نصرت فتح علی خان کو سننا شروع کیا، یہاں تک کہ جس عمر میں بچے پوئم سنتے ہیں مائک آپ کا لگاؤ، اس کو نیچے کرو. I used to hear him، اور میں پوری رات ان کو سنتی تھی، اور پھر جو وہ گاتے تھے میں ان کو پریکٹس کرتی تھی. کبھی ہارمونیم پر کچھ نہیں کیا؟ اینڈ نیور ایور. اینڈ جب میں نے کیا تو جب میں نے ہارمونیم پہ ان کی قوالی کی تو ایوری ون از شاکڈ کہ تم نے سیکھا کہاں سے ہے. اور میں نے ان کو بولا کہ جسٹ ایک اسپرچول کنیکشن ہے میرا، جیسے کافی لوگوں کا ہے، جو لوگ بھی سنتے ہیں پیپل ہو لو میوزک، تو ان کا ایک اسپرچول ریلیشن بلڈ اپ ہو جاتا ہے ان تمام میوزیشینس کے ساتھ جن سے وہ پیار کرتے ہیں. کیا بات ہے یار. وہ بات یہ کہ جس طرح بھی انہوں نے بات کی کہ میں بچپن سے نصرت فتح علی خان صاحب کو سنتی آئی ہوں اور لانگ ٹائم سنتی تھی، تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ جو ٹیلنٹ ہوتا ہے نا، جس طرح بھی انہوں نے بات کی ہے کہ میں بچپن سے سنتی ہوں، تو یہ اندر سے نکلتا ہے. گاڈ گفٹ، اس کو گاڈ گفٹ کہا جاتا ہے. ہر کوئی سنگر نہیں بن سکتا، ہر کوئی ایکٹر نہیں بن سکتا. تو یہ جو ضروری نہیں ہے کہ ہارمونیم پر ان کی سر اپنی جگہ پر بیلنس ہو جائیں گے، لیکن اگر یہ ایک بچے کو میرے پاس ایک لاسٹ ٹائم ایک اسٹوڈنٹ آئی، میرے خیال میں اس کو میں نے 2 سال سکھاتا رہا ہوں، 2 سال بعد بھی اس کو سر نہیں سمجھ آئی. سر کیا سمجھائی کہ اس کو پتہ ہی نہیں، اس کو سکھا کے. تو بات وہاں آتی ہے کہ یہ گاڈ گفٹ ہوتا ہے، ہر انسان کے اندر سے نکلتا ہے. کیوں جی شہزاد صاحب، ہم لوگ تو یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ایک بچہ آتا ہے وہ میں سنگر بن جاؤں گا. ہر کسی کو دیکھ کے اپنا منہ لال نہیں کیا جاتا. کیوں؟ جب تک آپ کے اندر نہیں ہے کچھ، آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو یہ سیم نے بھی کلیئر کر دیا کہ یہ بچپن سے ہی اس کے اندر ایک میوزک بچا ہوا تھا، اس نے اس کو بس سمجھو کہ منہ پر لے آئی، پالش کر کے تو فرنٹ پہ لائے. تو اب یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ نیکسٹ میں مجھے لگتا ہے کہ بہت بڑی ٹاپ کی، جس طرح بھی آپ دیکھتے ہوتے ہیں نا اسٹیجوں کے اوپر بڑی ہماری ماشاءاللہ سنگر آتی ہیں فیمیل، مجھے لگ رہا ہے یہ آنے والے وقت میں مجھے وہاں پر یہ آپ کو پرفارم کرتی نظر آئیں گی، کیونکہ ان میں اتار چڑھاؤ، ان میں سر کو سمجھنے میں، چلانے میں کافی سارا. میں خود بڑا سنگنگ ٹیچ بھی کرتا ہوں یہاں پر کیروکے کے اوپر پنڈی اسلام آباد میں نا، تو میں نے ہی سارا کچھ کیا. تو کوشش یہی کروں گا کہ ان سب کو اچھے لیول پہ ابھی پروگرام نیکسٹ بھی رکھیں گے جس میں ٹوٹلی سنگر اور بھی بلاؤں گا. اس میں ایک ہم کمپٹیشن بھی کریں گے، اس میں ان سب کو بٹھاؤں گا. تو باقی میں چلتا ہوں ثنا کی طرف. ثنا سے پوچھتے ہیں، پھر آئیں گے بعد میں ہم لوگ ایک گانا ان سے گوائیں گے. پہلے ہم لوگ نہیں، میرے خیال میں پہلے ان سے گانا گلواؤں گا، پھر اس کے بعد. ثنا آپ بتاؤ جی، آپ کیا کرنے آئی ہو فیلڈ میں؟ میں ایکٹنگ کرنے ڈراماز میں اور لائک ورکنگ اس طرح. کبھی کیا پہلے؟ نہیں. شیشے کے آگے؟ ہاں، ٹک ٹاک بناتی رہتی ہوں تو اس بارے میں تھوڑا. ٹک ٹاک میں کیا کیا ابھی تک؟ ٹک ٹاک تو سبھی سانگس کے اوپر لائک. اچھا، میں نے آج کل دیکھا ٹک ٹاک پہ کوئی لڑکی ایسی نہیں ہے جو اپنی ایکٹنگ والا
जो अंदर का जो होता है ना ऐसे ही है। वो ना ऐसे ही निकाल सके, तो आप भी वो करती हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, कोई करके दिखा सकती हो? लाइक नहीं, इस तरह तो नहीं। वैसे ही आंखें टेढ़ी मेढ़ी आगे पीछे करना, कुछ भी नहीं, तो फिर एक्टर कैसे बनो? कोई डायलॉग हो तो उस पे। डायलॉग क्या, बेवफाई वाला डायलॉग नहीं, या प्यार मोहब्बत वाला डायलॉग? ये भी नहीं है, नहीं, चलो कोई नहीं। अच्छा मुझे ये बताओ, आप कितने बहन भाई हो? हम लोग 4 सिस्टर्स हैं एंड 1 ब्रो। अच्छा, तो बाकी बहनों को भी इसी तरह शौक है या खाली तुम्हें? शौक तो है, सबको ही है, आप कितने लेकिन नंबर पे मैरिड हो? है सब। मैं सेकंड लास्ट। सेकंड लास्ट मुझसे पे, छोटी एक माशाल्लाह। sister इसका है। मतलब है कि सेकंड लास्ट पे बाकी अब वो आज आई हो इधर शो में, तो वो क्या सोच रहे होंगे, उनका दिल करेगा कभी तुम्हें बिल्कुल, देख के बिल्कुल। परफॉर्म करके करेगा। कि यार ये भी सुना करके आई। बिल्कुल, वो शॉक्ड होंगे इवन के। जितना तुम खुश हो रही हो ना, इसका मतलब है कि तुम वाकई एक्टिंग कर लोगी। इसका वो जो कंफ्यूजिंग नहीं नजर आ रही है, हाँ, उसकी वजह इसका मैं वही टिकटॉक पे हाँ, ना TikTok पे ऑलरेडी करती रहती हूँ। हमारे पंजाबी लफ्ज पंजाबी बोल के पता चाका खुल जाता है, हाँ, वो वाला चक्कर हुआ है। चलो अच्छी बात है यार, हमें खुशी है कि आप अच्छा परफॉर्म करो और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। थैंक यू सो मच। और कोशिश करो कि इसके साथ साथ अपने देखो, एक्टर में ना 2 चीज़ें होनी चाहिए आपके अंदर, सुर बड़ा ज़रूरी है। एक्टिंग चलती सुरों में। मैं डायरेक्शन भी की है, मैंने काफ़ी 100 से ऊपर 200 फिल्में जितनी मैंने यहाँ पर बेसिक, मैंने तो ज़्यादातर पटवारी की है। पटवारी में मैंने एक्टरों को देखा है, अच्छा। जो आते थे ना तो कंफ्यूज होते थे, तो मैं उनको बड़े प्यार समझाता था करते करते। डायरेक्शन मैंने फुल करवाई, ये यासर की भी कुछ फिल्में थी इन लोगों की। तो जब एक्टर आता है ना, जो न्यू कमर आता है, वो उसको समझ नहीं आती बिल्कुल कि वैसे उसने ही। परफॉर्म कैसे करना है। तो आप कोशिश किया करो, मैं आपको भी बताता हूँ, एक तो शीशे के सामने ना आंखें टेढ़ी मेढ़ी करके देखती रहा करो, माथे के ऊपर बल्ब कैसे मैं डालती हूँ। फिर दूसरा सबसे जो बड़ी बात है, टीवी आपका बड़ा उस्ताद है। हाँ, जितने बड़े एक्टर हैं ना, चाहे हमारे कितने सुपरस्टार हैं, बिल्कुल। आप उनको जरा कोशिश किया करो, फॉलो किया करो। उनको जितना फॉलो करोगे ना, तो आपके अंदर एक एक्टर बन जाएगा। क्योंकि आपके अंदर एक्टर अगर देखो, जिस तरह इन्होंने बात की ना, इनको गॉड गिफ्ट है सिंगिंग का, मुझे गॉड गिफ्ट है, मैंने भी नहीं सीखा, मेरा कोई उस्ताद नहीं, ठीक है। इसी तरह आपको भी गॉड गिफ्ट उसी सूरत में होगा कि जब किसी को देख के, जिस तरह इन्होंने बात की, बचपन से मैं नुसरत फतेह अली खान साहब को सुनते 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 एक टाइम आया कि मैं उनके सुरों पर आ गया। तो ये होता है कि जो कानों में दिमाग में चढ़ता है, इसी तरह जो आंखों से आप देखोगे वही आप अंदर अडॉप्ट करोगे। अडॉप्ट होता है। तो कोशिश करना कि सबसे ज़्यादा, मैंने आपको बहुत अच्छी टिप्स दे दी हैं, बिल्कुल। इस वजह से दी हैं कि यहाँ पर जब आप फील्ड में निकलोगी तो 50 लोग और ऐसे हैं जो, मैं अब क्या कहूँ, मैं तो फील्ड को बहुत जानता हूँ, जी। तो आपको अपनी तरफ से सजेशन ही दे सकते हैं हम। तो बाकी अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। ठीक। अब हम चलते हैं जी शहजाद साहब की तरफ। अब आप बताएं शहजाद साहब। जी, मुझे बचपन से शौक़ है सिंगिंग का। अच्छा। और मैं घर में अकेला बैठ के, अपने कमरे में बैठ के तो रियाजत करता रहता हूँ, इसलिए। किसको लाइक करते हैं मैं ज़्यादा? रफ़ी साहब को, पाकिस्तानी सिंगर्स में अहमद रश्दी साहब को, अच्छा, मसूद राना साहब को, मैडम नूरजहां साहब को, ज़बरदस्त। तो इन सब को थोड़ा थोड़ा मैं गाता रहता हूँ। नहीं, जिस तरह इन्होंने बात की जी, मैं सुनते सुनते सिंगर बन गई, आपका उस्ताद है कोई? नहीं, मैं भी शौकिया फनकार हूँ। हम सारे इसी तरह ही हाँ हैं। जी, बाकायदा साढ़े किसी उस्ताद से- को नहीं, हाँ, बेउस्ताद ही हैं सारे। बाकायदा किसी से सीखा नहीं है, हाँ। बस सुन सुन के अच्छा। इन लोगों को अपने I think शौक सबसे बड़ा उस्ताद होता हाँ है। जब आपके अंदर लगन और शौक होती है ना, तो यू कैन अडॉप्ट एनीथिंग। एंड इफ अगर एक्टिंग की बात की जाए, जैसे इनको, मेरी बहन है, शी इज जस्ट लाइक माई सिस्टर, तो अगर मैं एज एन एक्टर, अगर मैं इनको कोई टिप देना चाहूँ, तो जो करेक्टर आपको मिले, सबसे बेहतरीन चीज़ ये है एक्ट की कि आप उस करेक्टर, आप अपने आप को भूल जाएं, आप करेक्टर वो में आ जाओ। करेक्टर में आ जाए। उस करेक्टर में आप अपने जब भी कोई एक्ट करें, जो भी वहाँ सुन रहा है, जो भी एक्टिंग करना चाहता है, फिर आप अपने आप को हटा दें, फिर वो करेक्टर होना चाहिए। इफ़ आप कुछ सॉन्ग कर रहे हैं, आप फिर अपने आप को एक तरफ रख दें, उस काम को एक तरफ रख ये दें, देखना तब ये कामयाबी जो कुछ है। अरसे बाद सैम भी इंशाल्लाह आपको ये एक्टिंग करती नजर आएगी, क्योंकि इसने अगले टिप्स भी आपको दे I दी have है। done acting, मैंने ड्रामा किया, और कौन सा? I have done a program, it was a TV, a short serial drama on Rose TV channel. मैंने ड्रामा भी किया है एज एन एक्टर,
تو میں سمجھتی ہوں کہ جو بھی آپ کردار کریں اس کے اندر اپنے آپ کو پورا اس کا حق ادا کریں, تو پھر آگے سے آپ کو رسپانس بھی ویسا ہی آئے گا آڈینس کی طرف سے. تو شہزاد صاحب آپ پھر ہمیں ابھی سانگ میرے خیال میں آپ ہی سنا دیں پہلے, مجھے بتائیں گے آپ سانگ کون سا ہمیں سنانا چاہیے. رفیع صاحب کا گیت ہے جی, یہ چاند سا روشن چہرہ زلفوں کا رنگ سنہرا. میں آپ کا سلیکٹ کرتا ہوں یہ چاند سا روشن چہرہ. یہ تو وہ نہیں رفیع صاحب کا ہے, اور فلمایا ان کے اوپر تھا وہ جو شمی کپور صاحب ہیں ان کے اوپر, اور فلم بھی بڑی مزیدار تھی, میں نے خود دیکھی ہے. یہ چاند سا روشن چہرہ. بہرحال جی اپنا شہزاد صاحب یہ اچھی بات ہے آپ نے کی کہ ہم لوگ جتنا ہمارے پاکستان میں نا ہم لوگ سنگنگ کو اتنا وہ نہیں کر رہے ہوتے, اور جی کچھ لوگ ہوتے ہیں نا ہمارے خاص طور پہ یہ جو آپ کا ٹریک سوری ایک منٹ ٹھہریے گا ذرا, چاند سا روشن چہرہ گرین لائنر ہے میرے خیال میں یہ ٹھیک ہے. اسی کانفیڈنس سے بڑھ رہی ہے. آج ہم لیپ ٹاپ لے آئے ہیں جی ساتھ ہی, کیونکہ ہمارے کچھ سنگر ایسے ہیں جو اس چیز کو نا کہتے تھے کہ کیا ہو رہا ہے مائک کو, دیکھنا چلیے سوری جی یہ ذرا ٹریک سلیکٹ کرنے میں ٹائم لگ رہا ہے کیونکہ ان کا اسپیشل ٹریک ہے, ورنہ تو ہمارے پاس تو سارے نکلے ہوئے ہیں, میں نے اپنے سارے تیار کر کے رکھے ہوئے ہیں, تو بس وہ ٹریک نکلنے کی دیر ہے. یہ چاند سا روشن چہرہ ہمیں چاہیے تھا یہ پہلے نکال لیتے, کیونکہ کچھ سنگرز ہمارے ایسے ہوتے ہیں جو اسی ٹریک کو گاتے ہیں جو ان کے فارمیٹ پہ آیا ہو, ورنہ ان سے وہ آگے پیچھے ہو جاتا. اس دن بشارت صاحب تھے ہمارے لائیو پروگرام میں, تو وہ بھی مجھے کہہ رہے خاور بھائی لیرکس آپ نے دیا نہیں تو آپ نے چلایا نہیں. تو ابھی یہ میں کوشش یہی کی ہے کہ میں نے شہزاد صاحب والا ٹریک نکال دیا ہے, کوئی دیر ہوئی تو مجھے معذرت کیجیے گا. یہ لیجیے, چلیں جی آڈیو کھول دیں ذرا. یہ چاند کا روشن چہرہ زلفوں کا رنگ سنہرا, چاند کا روشن چہرہ زلفوں کا رنگ سنہرا, یہ نیل نیلی آنکھیں کوئی راز نہیں رہتا. تعریف کروں کیا اس کی جس نے تمہیں بنایا, یہ چاند کا روشن چہرہ زلفوں کا رنگ سنہرا, یہ نیل نیلی آنکھیں کوئی راز نہیں. تعریف کروں کیا اس کی جس نے تمہیں بنایا, ایک چیز قیامت بھی ہے لوگ کوشش نہ کرتے, تمہیں دیکھ کر میں نے مانا وہ ٹھیک کہا کرتے, وہ ٹھیک کہا کرتے. ہے جال میں تیری ظالم کچھ ایسے بلا کا جادو, سو بار سنبھالا دل کو پر ہو رہا قابو. تعریف کروں کیا اس کی جس نے تمہیں بنایا, یہ چاند کا روشن چہرہ زلفوں کا رنگ سنہرا, یہ جھیل سی نیلی آنکھیں کوئی راز نہیں رہتا. تعریف کروں کیا اس کی جس نے تمہیں بنایا,
वाह जी वाह, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया। जी बिल्कुल, अल्लाह की तारीफ, अल्लाह की क्या हो तारीफ। सके, अल्लाह नहीं बनाया सबको यार, हो क्या। पर मजेदार, गुड गुड शुक्रिया जी। गुड गुड, ये होता है प्रोग्राम हमारा जिसमें बच्चे भी आ जाते हैं। ये कोई नहीं है, बच्चे घूमते फिरते रहते हैं हमारे पास ना। देखिए हम लोग सबसे प्यार करते हैं, इसीलिए देखिए कभी कोई आ जाता है। ये शहजाद साहब हैं थे हमारे पास स्टूडियो में, इस टाइम रौनक लगी हुई है, बहुत सारे ऐसे एक्टर भी बैठे हुए हैं, बड़े से बड़े भी बैठे हैं, छोटे से छोटे भी बैठे हुए हैं, तो उनके बच्चे भी आते जाते रहते हैं, तो हम उन बच्चों को भी सपोर्ट करते हैं। तो बहरहाल ये है कि जी अभी ये है कि शहजाद साहब माशाल्लाह आपने तो, आप भी न्यू टैलेंट में आएंगे, हम आपको न्यू टैलेंट कहेंगे थोड़ा सा। वैसे तो आपने बड़ा अच्छा गाया, कहना नहीं चाहिए, लाइव गलत बात होती है। आपके सुर माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। आप कॉन्शियस हो रहे थे, कॉन्शियस नहीं होते कभी प्रोग्राम और मस्ती, जिस तरह भी बात की ना, मगन होकर गाया करें। ये मैं आपको सजेशन इसलिए दे रहा हूँ, आपने कहा ना ये प्रोग्राम है इसी मसले पे, न्यू टैलेंट आता है तो उसको। जी जी बिल्कुल। अभी आपसे एक और इसके बाद सुनूंगा ज़रूर, चलें वो आप सोच लें कौन सा, उसमें आपने मुझे और पका। अभी हम चलते हैं सैम की तरफ, अब इससे पूछते हैं ये कौन सा हमें सुनाएंगी गाना। क्यों भाई सैम? क्यों नहीं, अब मैं गाऊंगी सॉन्ग जो मैंने आपको बताया था, वही गाऊंगी। एंड ही इज़ ऑल्सो अ वेरी गुड सिंगर,
اتنا اچھا یہ گانا گاتے ہیں اور اتنا اچھا یہ ہوسٹ کرتے ہیں ایوری تھنگ. یہ خود بھی ہی از ٹو مچ ٹیلنٹڈ. یہ نہ کہ صرف ہم سب کو موقع لائک یو نو آنے والی یوتھ کو موقع دے رہے ہیں, یہ خود ہمسیلف از اے ویری گڈ سنگر, اے ویری گڈ ہوسٹ. اور پھر لوگوں کی حوصلہ افزائی کرنا اینڈ ان کو یو نو پروموشن یو نو ان کو پروموٹ بھی کرنا اور ان کو یو نو ان کو سپورٹ کرنا, یہ ہر کسی کا کام نہیں. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کچھ لوگ چنتا ہے. اتنا یو نو اتنا زیادہ ورسٹائل بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں کو لاتے ہیں فیلڈ کے اندر. خود بھی اتنا زیادہ ٹیلنٹ ہے اور وہ ٹیلنٹ کو بھی پروموٹ کر رہے ہیں. آئی ایم سو ہیپی ٹو بی اے پارٹ آف پر یہی بات ہوتی ہے اصل میں نا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اللہ نے کسی کی ڈیوٹی لگا کے دنیا میں بھیجی ہوتی ہے. یہ ضروری نہیں ہے میں اب ہم لوگ میرے پاس جو ابھی اللہ تعالیٰ نے چیزیں دی ہوئی ہیں جو مجھے اللہ تعالیٰ نے عنایت کیا ہوا ہے, میں آپ کے علاوہ میرے بہت سارے ایسے دوست ہیں جو اچھے سنگر بھی ہیں, ان کو آگے آنے کا موقع نہیں ملا. بڑی کوشش کی ان کو بھی لے کے چلوں. تو مدد اللہ کرتا ہے. شاید آپ کو ایک بات بتاؤں, کہتے ہیں نا کہ آپ کسی کو کچھ ڈیلیور کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اور دے گا. Exactly. آپ اگر یہ سوچتے رہے نا کہ جی میں ہی فائنل ہوں, میں نہیں سارے. ہاں, آپ استاد بھی انسان وہی استاد ہوتا ہے جو آگے اپنے اسٹوڈنٹ کو ڈیلیور کرتا ہے. چھپا کے رکھ لینا خود ہی. میرے پاس ہے, میں خود ہی سانگ گاتا رہوں روز ادھر بیٹھ کے کرتا ہوں. مجھے کوئی کسی نے روکنا تو نہیں, میں ڈیلی لائف کر سکتا ہوں, ٹھیک ہے. لیکن نہیں, مجھے اللہ نے اتنا موقع دیا تو میں اپنے وہ اللہ کے پیارے انسان, اللہ نے ایک ہی بات کی ہے, میرے پیارے انسان کے ساتھ محبت کر, میں تیرے ساتھ محبت کر. تو وہ اسی کی وجہ ہے کہ آج دن تک ہمارے یہاں پر جتنا کچھ چل رہا ہے یہ سب اللہ کی مہربانی ہے. آپ یقین مانو کوئی مہینہ ایسا نہیں ہے کہ جس جگہ میں اس معاملات پہ تنگ ہوں. میں یہاں پر یہ جو اسٹوڈیو ابھی آپ جہاں پر آپ یہ پروگرام کر رہے ہو, فرنٹ پہ آیا تھا جب میرے پاس میں ایک چھوٹا سا کمرہ لیا تھا. یہاں پر چھوٹا سا کمرہ لیا تھا, اس کمرے سے پھر اسٹوڈیو بنا. اسٹوڈیو سے اس طرح کے ایک کمرہ, دوسرا کمرہ, تیسرا کمرہ. ایک کیمرہ ہوتا تھا لے کے میں چلتا تھا جس پر میں مووی ریکارڈ کرتا تھا, ٹیلی موویز وغیرہ بناتا تھا. یہ جتنے ہمارے ڈائریکٹر تھے پٹواری, وہ مجھے کاسٹ کرتے تھے وتھ کیمرہ مین. تو وہ میں کیمرہ مین نہیں کرتا تھا. کرتے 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 اللہ نے مجھے ڈائریکشن کا بھی پورا وہ دے دیا, کیونکہ میرے دل میں کوئی کسی کے لیے غلط نیت نہیں تھی. میں نے غلط سوچ کے نہیں. نیت میٹر کرتی ہے. آپ کی کامیابی کے پیچھے سب سے بڑی چیز ہی نیت ہوتی ہے. اف آپ کی نیت پازیٹیو ہے آپ پازیٹیو جاؤ گے اپنی لائف میں بھی. جس طرح آپ نہ کہ خود پازیٹیو ہیں, آپ نے کتنی زیادہ پازیٹیوٹیز کریٹ کر دی ہیں. سی بس تو یہ آپ لوگوں کی دعا ہے. آپ لوگ میرے لیے دعا بھی کرنا, کیونکہ جب تک ہوں تب تک لے کے چلوں گا. جب نہیں رہا تو پھر بھی میرے جو باقی ٹیم ہے وہ آپ کو سپورٹ ضرور کرے گی. یہ میرا آپ لوگوں کو آئی تھنک جتنے بھی لوگ ولنگ ہیں, جتنے بھی لوگ جو ہیں وہاں پر کر سکتے ہیں سپورٹ, جیسے یہ کر رہے ہیں. آپ لوگ بھی سپورٹ کریں جن کے پاس پاور ہے اگر نیا ٹیلنٹ لانے کی. تو آئی تھنک ایوری ون شوڈ ہیو ٹو کاپی ہم. سیم مسئلہ یہ ہوتا ہے نا یہاں پر نا, سب سے بڑا فائنینشیل پرابلم ہو جاتا ہے لوگوں کو. زیادہ تر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بھی ہم لوگ جس طرح بھی یہ فرسٹ آپ کو پنڈی اسلام آباد کا پہلا اسٹوڈیو ہے جہاں سے آپ لائیو جا رہے ہو, ٹھیک ہے. اور کس پر جا رہے ہو؟ سوشل میڈیا پہ. چینل پہ تو بڑے پڑے ہیں چینل, ٹھیک ہے نا, سب ہیں, لیکن وہ آپ کو اتنا ٹائم کبھی نہیں دیں گے کیونکہ ان کے پاس اتنا ٹائم آلریڈی ان کے پاس ٹوٹل مخصوص ٹائم ہوتا ہے. ابھی ہم نے جب سٹارٹ کیا تھا پروگرام تو میں سوچ کے آیا تھا 30 سے 40 منٹ کا کروں گا, لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ یہ گانا ان کا بڑھ گیا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ٹائم بڑھ جائے گا. تو اس میں یہاں پابندی نہیں ہے, کیونکہ یہ بھی آپ کا ٹائم کنٹریبیوشن ہے کہ آپ دے رہے ہیں. اینڈ دین the people are here, وہ بھی گا رہے ہیں, وہ بھی اپنا بول رہی ہیں, میں بھی بول رہی ہوں. یہ بھی دیکھیں, دعا کریں یہ رنگ اسی طرح لگے رہیں. اللہ تعالیٰ رنگ لگائے رکھے گا تو انشاءاللہ آپ جیسے ٹیلنٹ اور آتے رہیں گے اور ان لوگوں کو اور سپورٹ ملتی جائے گی. تو ابھی میں آپ کو وہ جو آپ نے ٹریک سنا تھا, دیں جی مائک ذرا اپنا شہزاد صاحب, کیونکہ مجھے پتہ ہے, میں تھوڑا سا مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے بھی تھوڑا سا ان کو سپورٹ تھوڑی سی دینی پڑے گی. why not ہے نا. why not. بہرحال یہ ہے کہ اچھی بات انہوں نے کی کہ وقت کے ساتھ سب کو ذرا ایڈ بھی آ جاتے ہیں نا, تھوڑا سا ایڈ بھی چل رہے ہیں نا ہمارے, تو اس وجہ سے جی.
कोई चांद का एक टुकड़ा, हम जितनी तारीफ करें, देख के तुमको आहे भरे, तुम जाना होगा कोई प्यारा सनम, प्यारा सनम। सोचेंगे तुम्हें प्यार करके, ये दिल इश्क में दुनिया बनाएंगे, ये बेकरारी अब तो होगी न गम, होगी न गम। सोचेंगे तुम्हें प्यार करके, ये दिल ख्वाबों में छुपाया तुमको, यादों में बसाया तुमको, ख्वाबों में छुपाया जबरदस्त जनाब। बस सर ये वो बात आज थी गॉड गिफ्ट, दोनों बंदे गॉड गिफ्ट पे हैं तो फिर अल्लाह ताला ने फिर अच्छा ही करना है। तो बहरहाल से आपने हमारे न्यू टैलेंट को भी देख लिया, हमारे पुराने टैलेंट को भी देख लिया और इस पुराने टैलेंट को भी आपने देख लिया। तो मैं आपसे अब इसके बाद इजाज़त मांगूंगा क्योंकि अभी बहुत सारे और चेहरे भी हैं हमारे पास। इंशाल्लाह नेक्स्ट में आपको वो हम लोग लेके आएंगे और अगली दफ़ा इंशाल्लाह पूरी कोशिश है कि सना भी गाए, शहजाद साहब से भी एक हमारे नेक्स्ट प्रोग्राम में आपको सुनवाएंगे। तो भी सैम से ये ज़रूर कहूँगा कि अगली दफ़ा 2 गाने तो तैयार करके और आने आपने। Why not? Why not? तो थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।